भाई जी देखो तो सही मिलाद की बरकतें यार, ये कोई छोटा सा काम है यार। अल्लाह की कसम ये बहुत बड़ा काम है, बहुत बड़ा काम। और ये हर बंदे को नसीब नहीं होता। ये दिलों पे लिख ले, कोई किस्मत वाला होता है जो मुस्तफा के मिलाद में आता है। ऐसे जी कोई किस्मत वाला होता है जिसको अल्लाह तौफीक देता है, अल्लाह पसंद करता है कि वो यार के मिलाद की महफिल में आए। जी नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इज़ा मररतुम बिरियाज़िल जन्ना फरताऊ, जब कभी तुम्हारा गुजर हो ना जी, जब कभी तुम्हारा गुजर हो ना जन्नत की क्यारियों में से, तो कुछ ना कुछ खा लिया करो। जन्नत की क्यारी, सहाबा कहते हैं या रसूल अल्लाह, दुनिया में जन्नत की क्यारी, इसका क्या मतलब है? फरमाया जहां अल्लाह और अल्लाह के रसूल का जिक्र होता है ना, वो जन्नत की क्यारी होती है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और फिर पैसा भी हर बंदे का नहीं लगता, ये भी का याद रखना। क्यों जी ऐसे ही है। हाँ जी, कोई जिन्ना मर्जी कवे ना मैं हिस्सा पाला, ओ मदीनियों मोर लगे तो हिस्सा पैंदा है। क्यों भाजी एवं गल आ, उथों मोर लगे, हाँ जी फिर ही गल बनती है ना। इमाम हसन बसरी से किसी ने पूछा था ना, हुजूर के मिलाद की बरकत क्या है? फरमाया अल्लाह मैनू ओहद पहाड़ जिना सोना दवे ना, ते मैं यार दे मिलाद ते खर्च कर देवां। क्या बात है। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी, ये वो बंदा है जो हर रात मदीने में हुजूर की कचहरी में जाता है। जी मदीने में हुजूर की कचहरी में। आपसे किसी ने पूछा था ना मिलाद का, तो आपने पता क्या फरमाया था? अगर किसी के यहाँ औलाद ना होती हो ना, औलाद, अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी से किसी ने पूछा था मिलाद क्या है, मिलाद, तो फरमाया था कि अगर किसी के यहाँ बेटा ना होता हो ना जी, बेटा, वो मन्नत माने कि मैं नबी पाक का मिलाद मनाऊंगा, अल्लाह उसको पुत्र अता करेगा। ये हुजूर के मिलाद की बरकतें हैं। हजरत आमिर अंसारी मेरे नबी का एक सहाबी था जी, वो नबी पाक का मिलाद मनाया करता था अपनी बीवी और बच्चों को बिठा के। हजरत अबू दरदा मेरे नबी का एक सहाबी है, हुजूर मदीने की गली से पाजी गुजर रहे थे, मदीने की गली से नबी पाक अलैहिस्सलाम गुजर रहे थे। हजरत आमिर अंसारी के घर से बोलने की आवाज आई। नबी पाक अलैहिस्सलाम पूछते हैं, अबू दरदा की गल लिया, अंदर की गल लिया? या रसूल अल्लाह का अंदर को बोलन दे आया। फरमाया दरवाजा खड़का, जिवें दरवाजा खड़किया, दरवाजा खोलिया, हुजूर अंदर गए। आखे आमिर की करन दिया से? या रसूल अल्लाह ताड़ा मिलाद से जाके बैठा था। सुभान अल्लाह, आपका मिलाद हुजूर से जाके बैठा था। नबी पाक अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और मुस्कुरा के पता क्या फरमाया? इन्नल्लाह फतहा लका अबवाबर रहमा, अल्लाह ने तेरे लिए जन्नत के सारे दरवाजे। इसका मतलब यह है कि जो नबी पाक के मिलाद की महफिल में आता है, रब उसके लिए जन्नत के दरवाजे खोलता है। वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं जो सरवर आलम का। जी जी, अल्लाह ने तेरे लिए सारे दरवाजे खोल दिए। और अगला जुमला फरमाया, रब ने रहमत के फरिश्तों की ड्यूटी लगाई है। ड्यूटी क्या? कि वो तुम्हारे लिए और तुम्हारी औलाद के लिए मगफिरत की दुआ करे। मिलाद की महफिल। हजरत आमिर अंसारी ने जब सुना ना, तो नबी पाक से पता क्या कहा? सोनिया ये ते अजर अल्लाह वालों मिलिया ना, ते ताड़े वालों की है? आ देखो बुजुर्ग कितों आए ने, तुरिया नहीं जाता, इन्हें जी बढ़ापा है ना दी होना आखिर, लेकिन वेखो कितों टुरदे टरांदे बच्चियां फड़िया, आखिर हुजूर दे मिलाद च आ गए। क्या बात है यार, सुभान अल्लाह। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिन्हें सरकार बुलाते हैं। बस कोई अपने आप नहीं आउंदा भाजी, हाँ कोई नहीं आउंदा, जिन्हों हुजूर बुलाओ वही आउंदा।
عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے والوں بھی تو کچھ دو نا. نبی پاک علیہ السلام بابا دی ہلکے تے پھر ہسے. فرمایا عمر جی یا رسول اللہ. فرمایا کی چاہنا ہے؟ سونے جو چاہے دے دے, جو دل کر دے حضور دے دے یا رسول اللہ دے دو. نبی پاک علیہ السلام فرمایا عمر جس طرح تو محفل سجائی ہے نا, قیامت دے دن جیڑا سجائے گا نا میں او دا ہاتھ پھڑ کے جنت چ لے کے جاواں گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. پاجی یہ میرے نبی کا میلاد ہے, یہ حضور کا میلاد ہے. اس میلاد میں آنے والا بیٹھنے والا کبھی خالی نہیں گیا. یار دروازے تے کوئی آوے نا منگتا تے بندہ خالی موڑن لگیا سوچتا ہے جی ایویں گل ہے تے یار وہ تے بڑا وڈا گھر ہے. ایویں جی وہ تے ایڈا وڈا گھر ہے پاجی جتھے خالی مڑیا ہی کو نہیں گا. ہے ایک عیسائی عورت اور مسلمان عورت کا آپس میں ٹاکرا ہو گیا نا. عیسائی عورت نے کہا ہمارا نبی بڑا سخی ہے, مسلمان عورت نے کہا ہمارا نبی بڑا سخی ہے. ہیں تو دونوں اللہ کے نبی نا, پر فرق یہ ہے کہ وہ عیسیٰ ہے یہ محمد ہے. گل سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ وہ عیسیٰ ہے یہ محمد ہے. اور دوجا فرق یہ ہے کہ اے مقتدی ساڈا نبی ہے امام. کیوں جی ایویں آ پاویں نبی آ. اور تیجا فرق یہ آ اے عیسیٰ قیامت دے قریب دنیا تے آئے گا محمد دا امتی بن کے. اللہ اکبر. عیسائی عورت کہتی ہے ہمارا نبی بڑا سخی ہے, مسلمان عورت کہتی ہے ہمارا نبی بڑا سخی ہے. عیسائی عورت آندھی ساڈا نبی دے گا کوئی, چل تیرے نبی کو ڈر چلنے ہیں. آئے نبی پاک کی بارگاہ میں. عیسائی عورت کہتی ہے جی میرے بندے تے کول قمیض کو نہیں پاؤن واسطے تے تہاڈا نام سنیا تے تہاڈے کو آئے. میرے نبی کو وہی قمیض سی جڑی حضور نے پائی سی, سرکار نے وہی لاتی. اچھی دے بولو یار, پھر ذرا اچھی بولو یار. سرکار نے وہی قمیض لاتی. فرمایا لے تو لے جا. ہن قمیض لا کے نے نبی پاک علیہ السلام پنڈ ہو کے ننگے انج حضور بہ گئے. گل سمجھ آئی؟ انج انج سرکار بہ گئے. جدو حضور انج بیٹھے نا تے رب کو رہا نہ گیا. اللہ نے فوراً جبریل نو کہا جبریل جا جلدی جا میرے یار کولو. ہائے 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 ہائے, جا جبریل جلدی جا میرے یار کولو. مولا کی آکھاں؟ فرمایا میرے یار نو کہہ ولا تجعل یدک مغلولۃ الی عنقک ولا تبسطھا کل البسط. او سونیا اتنی بھی سخاوت نہ کریا کر اپنا جسم ہی. اوئے ہوئے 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 اللہ اکبر. یہ تو بڑا سخیوں کا گھر ہے نا جی, بڑا سخیاں کا گھر. ایتھے تے کوئی آیا کدی خالی مڑیا ہی. کیوں جی ایویں گل ہے بھاجی ہے؟